नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अठवीं जमात हिंदो बच्चों अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बह छुस तुहुंद उर्दू टीचर युस तोह आज सबक परन छु। यह पेज नंबर 59 पे अत सबक नाव सिगरेट नोशी की तबाहकारियां, यानी सिगरेट नोशी सत कम कुस कुस तबाही बर्बादी गसान छ, यानी सिगरेट चन सत कुस कुस तबाही तो बर्बादी गसान छ। पहले बच्चों युस यह सिगरेट छ नश बगैर कहीं, यह खुमार बाकी कह फायदेमंद चीज कहीं। पहले बच्चों सिगरेट नोशी एक बुरी आदत है, यह किसी भी तरह सेहत के लिए फायदेमंद नहीं है, बल्कि यह कई मुजर असरात की हामिल है। पहले बच्चों युस यह सिगरेट नोशी छ, यानी युस यह सिगरेट चुन छ, यह बुरी आदत, यानी बुरी है अमुक माने गो यह गो खराब, यानी युस सिगरेट चुन यह खराब आदत, यह किसी भी तरह सेहत के लिए फायदेमंद नहीं है, यानी कुन तरीके यह सेहत खतर फायदेमंद की, बल्कि यह कई मुजर असरात के हामिल है, बल्कि यह कह जरन हज, यानी कह नुकसान रसा चीज अत मयसर आसान। यानी मुजर वनो मुजरुक मानी नुकसान रसा, यानी यम जन सनिस जिस्मस नुकसान वातनावन, यानी अत तम जर तम चीज यम सनिस जिस्मस नुकसान सनिस सेहत नुकसान वातनावन। इन्हीं मुजर असरात के पेश नजर इसको बैनुल अक़वामी सतह पर इंजुरियस टू हेल्थ करार दिया गया है, यानी यम मुजर असरात मद्देनजर थैत हसा बैनुल अक़वामी सतह पर, यानी इंटरनेशनल लेवल पे आमुत कि आमुत इंजुरियस टू हेल्थ करार दिन, यानी सिगरेट सेहत के लिए ठीक नहीं है। और सिगरेट के हर पैकेट पे ये जुमला दर्ज होता है, और सिगरेट के हर एक पैकेट पे जुमला दर्ज आसान कि सिगरेट सेहत के लिए ठीक नहीं है, इंजुरियस टू हेल्थ। कुछ साल पहले इस जुमले में तब्दील लाई गई, कि वरी ब्रोट हसा आई अत जुमलस मज, यानी इंजुरियस टू हेल्थ लिखना पता हसा अत जुमलस मज की तब्दीली आना, वो अब हर सिगरेट पैकेट पर ये इबारत दर्ज होती है। वो हर एक सिगरेट पैकेट पे ये इबारत इस सतर लिखित आसान, सिगरेट से कैंसर होता है, यानी कैंसर बीमारी अत इलाज, यह लाइलाज बीमारी, अत वो यह गई सरतान की बीमारी, युस कैंसर बीमारी यह महलिक, यानी यह हलाक कर देने वाली मारन वाली बीमारी। सरकार ने अवामी जगहों पर सिगरेट के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई है। युस सरकार यानी ये लुकन गसन ज्यादा लज सरकार इस्तेमाल करनस पे सिगरेट इस्तेमाल करनस पे पाबंदी, यानी रोक लगावन, क्योंकि इससे न सिर्फ नोश करने वाले की सेहत पर बुरा असर पड़ता है। क्या लगन पाबंदी तवे लजन पाबंदी सिर्फ चन वाल सेहत पर असर पेवान कहीं, बल्कि अमस नजदीक बाकी लोग बिहित तिमन सिगरेट चन सत, यानी अम सिगरेट चन सत नुकसान वातनावान। सिगरेट नोशी का शुमार फजूल खर्ची में होता है, यानी फजूल खर्ची कत वनो, फजूल खर्ची वनो, यानी जिस चीज से कोई फायदा हासिल न हो उसे फजूल खर्ची कहते हैं, यानी अत वो फजूल खर्ची बेफायदा, यानी इन चीज से फायदा वाता कि अत वो फजूल खर्ची। तवे हसा वन सिगरेट नोशी हूं शुमार फजूल खर्ची मज करना, क्योंकि जिस चीज से, यानी सह चीज या खन या चन सत या इस्तेमाल करने से अगर इंसानस कुछ फायदा वात कि सह फजूल खर्ची मजे इवान, यानी फजूल खर्ची कुरान वन शरीयत वन कि फजूल खर्ची कर वोल हसा शैतान सुन बोल। सिगरेट नोशी एक नशे के सिवा कुछ भी नहीं है, यानी नश बगैर कहीं, नशा वनो यह खुमार, यानी यह नश बगैर कहीं, यह नशा। दुनिया के तकरीबन तमाम मजहब ने नशा और अशा के इस्तेमाल से मना किया, यानी दुनिया यम ते अहले दुनिया यम ते मजहब यानी मजहब, यानी मजहब गो मजहब की जमा, मजहब गोस वाहिद, मजहब गोस जमा, यानी मजहब गो वाहिद, मजहब गो जमा, यानी मजहब गो अख, मजहब गए वरिया, यानी तिमो से लजिक अख चीज पे रोक, यानी मना कर रोक लगाना, यानी रोक हसे लगो बंदिश हसे लजक।
پابندی ہسے لٲجِو سگریٹ نوشی بھی تمام اہل مذہب کے نظروں میں ایک بری چیز ہے یُس ہسا یہ سگریٹ چون یہ ہسا چھِ اہل دنیا یم زن دنیا میں روزن ول یا دنیا میں یم مذہب تہذن نظرن مز ہسا چھِ اکھ بُرٕ چیز یعنی بُرٕ ونمو بہٕ تۄہہِ اکھ خراب چیز ہسا چھِ یہ سگریٹ نوشی صحت کو بیکار کر دیتی ہے اور بے شمار قسم کی بیماری کو جنم دیتی ہے سگریٹ نوشی یہ ہسا انسان سندس صحت بیکار کران یہ ہسا مختلف قسمچن بیمارین جنم دِوان یعنی امہ سۭتۍ ہسا چھِ واریاہ قسمٕچ بیمارِ پٲدٕ گژھان کچھ اتباع نے اس سے سبب سے تجویز دیا ہے یعنی اتباع ونو طبی ڈاکٹر یعنی یمن یونانی ڈاکٹر یونانی ڈاکٹر یعنی طب گوس امیک واحد اتباع گوس جمع یعنی اتباع گئی واریاہ ڈاکٹر یعنی اتباع ڈاکٹر یونانی ڈاکٹر تمو دک ات سرف سمیک موازن یعنی سگریٹ چنک موازن سگریٹ چنک مقابل ریاست کو صرف سۭتۍ دِژٕکھ اتھ تجویز جو آدمی کے جسم سے لگتا ہو یُس اکہِ پھِرِ انسان سٕنٛدِس جسمس نٲلۍ گوٚو پتہٕ چھُنہٕ سُہ سہل سہل یلہٕ تراوان کِہیٖنۍ توے چھُ اتھ آمُت أکِس سرفہٕ سۭتۍ موازنہٕ کرنہٕ یہ ذہن کو بوجھل بنا کر انسان کے حرکات و سکنات پر بھی برا اثر ڈالتے ہیں یعنی یہ سا انسان سندس ذہنس یعنی بوجھل بنا کر یہ سا انسان سندس حرکات یعنی حرکات کو حرکت کی جمع سکنات یعنی وطن بہنس مز ہسا انسان برا اثر تراوان اس لیے یم ہسا بعض علماء یعنی علم زانن ول علماء گئے علم جاننے والے یعنی اہل علم جاننے والے یمن ونان اہل علم تمو ہسا دتُکھ یُس ہسا ججیر ہوکا سہ ہسا دتُکھ مکروہ قرار اڑیو ہسا وونُکھ یہ حرام دتمت قرار بچو مے امید کہ تۄہہِ آسیو میون یہ لیکچر اصل پٲٹھۍ آمُت سمجھ یہ لیسنُک یعنی سبقُک پارٹ فسٹ انشاءاللہ رحمان یہ صبحس لیکچر آسہِ سُہ آسہِ امی سبقُک دوٚیِم حصہٕ باقی وسلام